माँ को तकलीफ पहुंचाई, कोई बात नहीं, अब तक जो भी हुआ अल्लाह से उसकी तौबा कर लो, माँ की गोद में सर रख के माफी मांग लो, माँ माफ कर देगी, ममता से भरा हुआ दिल है, माफ कर देगी। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह का वाकया है, फरमाते मैं हज पे गया तो वहां बहुत भीड़, लाखों की तादाद में। मैंने सवाल किया, मौला क्या सबका हज कबूल हो गया? तो ख्वाब में जवाब मिला कि हाँ सबका हज कबूल हो गया। अल्लाह की बेनियाजी देखो, लाखों की भीड़, सबका हज कबूल। वो तो घर बैठे भी हज का सवाब दे देता है, बोलता है माँ बाप की तरफ मोहब्बत की निगाहों से एक बार देख ले, एक हज का सवाब। ये अल्लाह की बेनियाजी का आलम। अल्लाह ने कहा सबका हज कबूल हो गया, एक का कबूल नहीं हुआ, मोहम्मद बिन हारून बल्खी का। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं मैं तलाश में निकल गया, ठिकाने ढूंढने लगा कि बल्ख के लोग कहाँ हैं, क्योंकि वहां सब अलग अलग रहते हैं ना, यहाँ हिंदुस्तान के, यहाँ पाकिस्तान के, यहाँ अमेरिका के, इधर सब अलग अलग रहते हैं। कहते मैं तलाश करने निकल गया और आखिर मैंने बल्ख के खीमे को मैंने पा लिया। मैंने पूछा कि हारून बल्खी यहीं रहते हैं? तो उन्होंने जवाब दिया कि हाँ, आप उनके बारे में क्यों पूछ रहे हो, वो तो बड़ा ही सखी और नेक आदमी है। तो मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह कहते मेरे जहन में सवाल आया कि उसका तो हज भी कबूल नहीं हुआ, ये लोग उसको नेक करें। तो मैं मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा किस तरह तरीके का नेक है? तो लोगों ने जवाब दिया नमाजें पढ़ता है, 24वां तो उसका ये हज है, जो हज करना है वो 24वां हज है, नवाफिल पढ़ता है, रोजे रखता है, बहुत जायदाद थी, सारी खैरात कर दी। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं वो कहाँ मिलेंगे? तो बता कि एक पहाड़ के पीछे खीमे में इबादत कर रहे होंगे, मिल जाएंगे आप। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह कहते मैं वहां गया, मैंने देखा कि नफिल पढ़ रहे हैं। तो सलाम फेरने के बाद मैंने सलाम किया, मैंने सवाल किया कि आप मोहम्मद बिन हारून बल्खी हैं? तो उधर से उन्होंने भी सवाल किया कि हाँ आप मालिक बिन दीनार हैं। तो मुझे बड़ा मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह कहते मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ कि इसको तो मेरा नाम भी पता है। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह से हारून बल्खी ने सवाल किया कि क्यों आए हो, क्या काम है? कहा बस यूं ही मिलने आया हूँ। हारून बल्खी ने कहा नहीं नहीं नहीं, ख्वाब आया ना तुम्हें कि मेरा हज कबूल नहीं हुआ। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह कहते मेरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए। मैंने सवाल किया कि तुम्हें कैसे पता? तो हारून बल्खी ने जवाब दिया कि 24 साल से मैं यहाँ हज करने के लिए आ रहा हूँ, हज अस्वद का बोसा ले रहा हूँ, तवाफ कर रहा हूँ, सफा मरवा की सही कर रहा हूँ, मकाम इब्राहिम पर नमाज भी पढ़ रहा हूँ, अल्लाह से माफी मांग रहा हूँ। और हर साल अल्लाह का कोई वली आके कह देता है कि तेरा तो हज कबूल ही नहीं होना, तू जा यहाँ से, कबूल ही नहीं होता, 24वां हज है मेरा। तो मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह उसके पास बैठ गए, उसके घुटने पर हाथ रखा और उसका एक हाथ कटा हुआ था, हारून बल्खी का एक हाथ कटा हुआ था। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने सवाल किया कि भाई तुम्हारा हज कबूल क्यों नहीं होता? कहा मत पूछो वरना आप भी मुझसे नफरत करोगे। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने इसरार किया तो उन्होंने बताया कि मैं अपनी माँ का नाफरमान हूँ। तो मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ताज्जुब में पड़ गए कि जो शख्स 24वां हज कर रहा है वो माँ का नाफरमान कैसे हो सकता है? तो पूछा किस तरीके से तूने नाफरमानी की? तो हारून बल्खी ने जवाब दिया, कहा अल्लाह ने बहुत कुछ दिया था, माल था, दौलत थी, प्रॉपर्टी थी, जायदाद थी, बहुत कुछ था, घोड़े थे, और मैं उस दौलत की वजह से अय्याशियों में पड़ गया, इधर उधर दिन भर शराब पीता था, लोगों से गाली गलौज करता था। तो रमजान का महीना था, असर के बाद का वक्त था, मैं घर पे आया, माँ रोटी पका रही थी। तो मैंने माँ से कहा माँ रोटी दे दे। माँ ने कहा खुद तो रोजा रखता नहीं, कम से कम जो रोजेदार हैं उनका तो ख्याल कर ले। तो ये जुमला सुन करके मुझे गुस्सा आ गया, मैंने माँ को एक थप्पड़ मार दिया, नौजुबिल्लाह। और माँ उसी तंदूर में गिर गई जिसमें माँ रोटियां पका रही थी। लोगों ने मुझे कमरे में बंद कर दिया और मुझे होश तब आया। मैं रात भर सबकी आवाजें सुनता रहा, शोर सुनता रहा, लेकिन नशे की हालत में पड़ा रहा। और मुझे होश दूसरे दिन जोहर की नमाज के बाद उस वक्त आया जब मेरी बीवी अलमारी से अपने कपड़े पैक कर रही थी, अपने कपड़े रख रही थी। मैंने पूछा कहाँ जा रही है? तो बताया कि अपने मायके जा रही हूँ, मैं माँ के कातिल के साथ अपनी जिंदगी बसर नहीं कर सकती। तो हारून बल्खी ने पूछा माँ कत्ल हो गई? तो उसकी बीवी ने जवाब दिया कि हाँ, 9 महीने तुझे पेट में पालने वाली, अपनी छाती से लगा के तुझे दूध पिला के परवरिश करने वाली, तुझे इस मकाम तक पहुंचाने वाली तेरे हाथों से कत्ल हो गई। मैंने कहा मैयत कहाँ है?
تو بیوی نے جواب دیا دفن کر دیا۔ تو ہارون بلخی نے کہا بتایا کیوں نہیں؟ کہا کیونکہ ماں وصیت کر کے گئی ہے تو اس کو میرا چہرہ مت دکھانا، میری میت کے قریب مت آنے دینا۔ ہارون بلخی کو یہ جملہ اس طریقے سے دل میں چبھا کہ فوراً اٹھے اور جس ہاتھ سے ماں کو تھپڑ مارا تھا وہ کلاڑی لے کر کے وہ ہاتھ کاٹ دیا، اور جو جائیداد تھی وہ سب قربا میں فقراء میں تقسیم کر دی۔ تو یہ واقعہ سننے کے بعد مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ میں نے بھی اس کو ایک تھپڑ لگایا، میں نے کہا تو ہے ہی اس لائق۔ مالک ہارون بلخی نے کہا کہ 24 سال ہو گئے ہیں میرے، لیکن اللہ سنتا ہی نہیں، میں معافی مانگتا ہوں، سب کچھ کرتا ہوں، لیکن اللہ مجھے معافی نہیں کر رہا۔ مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ تو ہے ہی اسی لائق۔ مالک بن دینار فرماتے ہیں کہ میں گھر آ کر کے جب میں سویا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجھے زیارت ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مالک تو نے اس کو اللہ کی رحمت سے مایوس کیوں کر دیا، اس کو نا امید کیوں کر دیا؟ تو مالک بن دینار رحمۃ اللہ نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو ماں کا نافرمان ہے، اس کے ساتھ تو ایسا ہی ہونا تھا۔ کہا نہیں مالک، قیامت کے دن اسی ماں کی وجہ سے اس کو جنت ملے گی اور اسی ماں کی وجہ سے اس کی بخشش ہوگی۔ تو مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ نے کہا اللہ کے رسول وہ کیسے ہوگا؟ کہا قیامت کے دن جب ماں اس کے اوپر مقدمہ دائر کرے گی، اللہ اس کی ماں سے پوچھے گا ماں اس نے تجھے جلا کر کے مار دیا تھا، یہ تیرا قاتل ہے، بتا اس کے ساتھ کیا کروں؟ ماں کہے گی اس کو سخت سے سخت سزا دو۔ اللہ فرشتوں سے کہے گا اس کو زنجیروں میں جکڑ لو اور اس کو جہنم میں ڈال دو۔ ماں سے اللہ کہے گا ماں اس کو سزا مل رہی ہے، ماں کہے گی ہاں اس کو سخت سے سخت سزا دو۔ لیکن جب تھوڑی دور جائے گا پلٹ کے ماں کی طرف دیکھے گا، پھر گھسیٹتا ہوا تھوڑی دور جائے گا ماں کی طرف، پھر پلٹ کے دیکھے گا، جب جہنم کے قریب پہنچ جائے گا تو پھر ماں کی طرف پلٹ کے دیکھے گا، کہے گا ماں یہ مجھے جلائیں گی۔ ماں دنیا میں جب مجھے کوئی تکلیف ہوتی تھی، کوئی ضرورت ہوتی تھی تو میں تجھے پکارتا تھا، تیرا نام پکارتا تھا، ماں یہ لوگ جہنم میں مجھے جلائیں گے، مجھ سے برداشت نہیں ہوگا، ماں مجھے بچا لے۔ ماں کہے گی مولا میرے مولا، اللہ کے ہاں بول، کہے گی مولا میں نے اسے معاف کر دیا، تو بھی معاف کر دے۔ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات کی تو مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ تو میرے بھائیوں، ماں زندہ ہے، ماں کی قدر کر لو۔ جن کی مائیں نہیں ہیں ان سے جا کے پوچھو، دنیا کاٹتی ہے ان کو۔ بڑے بڑے پیسے والے تنہائی میں جا کے روتے ہیں جن کی مائیں نہیں ہیں۔ ابھی بھی وقت ہے، قدر کر لو، معافی مانگ لو، جو پریشانیاں ماں کو پہنچائی، جو تکلیف پہنچائی اس کی معافی مانگ لو، معاف کر دے گی، وہ ماں ہے۔ میرے بھائیوں، چند پیسے کما کر کے اپنی ماں کو، اپنے باپ کو اپنے پیروں کی دھول نہ سمجھو۔ کسی بھی مقام پہ پہنچ جاؤ یہ مت سوچو ماں کے پہلے دودھ کے قطرے کا بھی حق ادا نہیں کر سکتے، چاہے کسی بھی مقام پہ پہنچ جاؤ۔ یہ ماں کی اہمیت ہے اسلام کے اندر، اس لیے اپنی ماں کی عزت کرو، ان کا احترام کرو، ان کی فرما برداری کرو، ورنہ ماں کے دل کی ایک بد دعا جو تم نے اس کو تکلیف پہنچائی ہے وہ تمہارے لیے اور تمہاری پوری زندگی کے لیے، یہاں تو یہاں اور میدان حشر میں بھی تمہیں رونے پر اور رلانے پر وہ کافی ہوگی۔ اس لیے میری گزارش آپ سب سے کہ ماں باپ کی جتنی زیادہ ہو سکے اتنی کیئر کریں۔ صرف ایک بار سوچ لیں کہ اس مقام تک اگر آپ پہنچے وہ کس کی دین ہے، کس وجہ سے پہنچے۔ اللہ ہم سب کو ماں باپ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔